बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 3 शबान से लेकर 15 शबान तक रोजाना ये 3 अमल कर लें जो आज की वीडियो में आपके साथ शेयर किए जाएंगे। 2 तरह के आपके दुश्मन अपनी मौत खुद ही मर जाएंगे। इसके लिए आपने वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है। इंशाल्लाह ये वीडियो आपके लिए जरूर फायदेमंद साबित होगी। मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, जैसा कि आप जानते हो कि शबानुल मुअज्जम का मुबारक महीना शुरू हो चुका है और इस महीने के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने अली शान है कि ये मेरा महीना है। इस महीने को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथ निस्बत दी, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने बकसरत नफली रोजे रखा करते थे और माह शबान में नफली रोजे रखने का बहुत ज्यादा अजर है। लेकिन इस मौजू पर बात किसी और वीडियो में होगी। आज की वीडियो का टॉपिक हमारा दुश्मनों की ज़बानबंदी, दुश्मनों की तबाही और जिन दुश्मनों ने आपको नुकसान पहुंचाया या फिर आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको कैसे काबू करें, उनको कैसे उनकी अपनी ही किसी मुसीबत में मुब्तला करें। चैनल पर नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, आपने बहुत से वज़ाइफ देखे होंगे, बहुत से वज़ाइफ पढ़े भी होंगे। कुछ वज़ाइफ ने आपको फायदा दिया होगा और कुछ वज़ाइफ से आप मायूस हुए होंगे। लेकिन आज का अमल अगर आप यकीन कामिल से पढ़ेंगे तो ये अमल आपको 100% फायदा देगा। अमल शेयर करने से पहले आपसे मोदबाना गुजारिश है कि कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, दुरूद पाक इस तरह के कलमात जरूर लिख दिया करें, क्योंकि ऐसे कलमात लिखने से एक तो इंसान का ईमान ताज़ा होता है, दिल को सुकून मिलता है और ये अमल आपके लिए और हमारे लिए सदका जारिया बन जाएगा। और सदका जारिया वो अमल है जो आने वाली परेशानियों को, मुसीबतों को, दुखों को, तकलीफों को टाल देता है और ये अमल इंसान को दुनिया में भी फायदा देता है और आखिरत में भी फायदा देता है। लिहाजा नेकी के ऐसे छोटे छोटे कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया करें ताकि ये नेकी के छोटे छोटे अमाल बरोज़े क़यामत हमारी बख्शिश का जरिया बने। जज़ाकल्लाह। अमल की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं कि इस अमल को, इस वजीफे को आपने पढ़ना कैसे है। 3 शबान से आपने इस अमल को शुरू करना है। वीडियो अगर बाद में देखते हैं तो 4 शबान से भी ये अमल शुरू कर सकते हैं, 5 शबान से भी ये अमल शुरू कर सकते हैं। 5 शबान के बाद आपने इस अमल को शुरू नहीं करना। तो मेरी बात की आपको समझ आ चुकी होगी कि इस अमल को 3 शबान से शुरू करना है। अगर वीडियो बाद में देखें तो 4 से शुरू कर सकते हैं या 5 से शुरू कर सकते हैं। अमल इस तरीके से आपने पढ़ना है कि जब रात को सोने के लिए आप अपने बिस्तर पर जाएं तो आपने अपने तमाम दुश्मनों का तसव्वुर कर लेना है, चाहे वो दुश्मन ज़ाहरी हैं या फिर वो दुश्मन बातनी हैं। ज़ाहरी दुश्मन वो होते हैं जिनका आपको इल्म है कि ये फलां बंदा मेरा नुकसान करने की कोशिश कर रहा है या फलां औरत मेरा नुकसान करना चाहती है, या फिर घर से दुश्मन है या बाहर से दुश्मन है। वो ज़ाहरी दुश्मन है जिनका आपको पता है। लेकिन कुछ ऐसे दुश्मन हैं जो आपकी पीठ के पीछे छुरा घोंपते हैं, आपके मुंह पर आपकी तारीफें करते हैं, आपके साथ चलने का वादा करते हैं, लेकिन आपकी पीठ के पीछे आप पर वार करते हैं, जादू के जरिए, तवीज़ात के जरिए, असेब के जरिए या किसी और दूसरे जराए से। यानी कि उनका मकसद ही यही होता है कि सिर्फ और सिर्फ आपको वो नुकसान पहुंचाए। ये होते हैं छुपे हुए दुश्मन, बातनी दुश्मन। तो आपने इस तरह के दोनों दुश्मनों का तसव्वुर कर लेना है। क्या मेरे पाक परवरदिगार मेरे जो भी ज़ाहरी दुश्मन हैं, जो भी बातनी दुश्मन हैं, इनको इनकी अपनी ही किसी मुसीबत में मुब्तला कर दे ताकि ये अपनी मौत खुद ही मर जाएं। इस तरह आपने तसव्वुर कर लेना है। तसव्वुर करने के बाद प्यारे आका सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर आपने दुरूदुस सलाम का नजराना पेश करना है। वो आप 1 मरतबा पढ़ो, 3 मरतबा पढ़ो या 5 मरतबा पढ़ो, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब जब आप दुरूद पाक पढ़ लें तो उसके बाद कुरानी आयत सुम्मुम बुकमुन उम्युन फाहुम ला यरजिऊन, आयत मुबारका को दोबारा सुन लें। सुम्मुम बुकमुन उम्युन फाहुम ला यरजिऊन, इस आयत मुबारका को आपने 21 मरतबा पढ़ना है। 21 टाइम्स आपने सुम्मुम बुकमुन उम्युन फाहुम ला यरजिऊन इस आयत मुबारका को पढ़ना है। उसके बाद सूरह अल कौसर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है।
اور یہ سورت بچے بچے کو زبانی یاد ہے۔ اس سورہ مبارکہ کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے شروع میں ہی بسم اللہ پڑھ لیں، اس کے بعد آپ بنا بسم اللہ کے سورت الکوثر کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ اب جب آپ 7 مرتبہ سورت الکوثر کو پڑھ لیں، یہ آپ کا دوسرا عمل ہو جائے گا۔ تیسرا عمل اللہ تعالیٰ کے 2 ناموں کا عمل ہے۔ ایک نام ہے یا قہارو اور دوسرا نام ہے یا جبارو۔ ان ناموں کو آپ اس طرح بھی پڑھ سکتے ہو، یا قہار یا جبار۔ ان دونوں ناموں کی آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے، یعنی کہ ان دونوں ناموں کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، لیکن دونوں ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھنا ہے اور ایک تصور کرنا ہے۔ یا قہارو یا جبارو یہ ایک ہو گیا، یا قہارو یا جبارو یہ 2 ہو گئے۔ اس طریقہ کار سے آپ نے 100 مرتبہ اللہ رب العزت کے ان دونوں ناموں کو پڑھنا ہے۔ یہ آپ نے تیسرا عمل کرنا ہے جب آپ تینوں عمل اس ترتیب سے پڑھ لیں۔ 21 مرتبہ سمم بکمن عمی فاہم لا یرجعون اس آیت مبارکہ کو پڑھ لیں۔ 7 مرتبہ سورت الکوثر کو پڑھ لیں اور 100 مرتبہ یا قہارو یا جبارو اللہ تعالیٰ کے ان دونوں ناموں کو پڑھ لیں۔ تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود السلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے اور تصور میں اپنے دشمنوں کے دل اور دماغ پر پھونک مار دینی ہے۔ بس اتنا سا کام آپ نے کرنا ہے۔ روزانہ رات کو سونے سے پہلے یکسوئی ہو کر، یعنی کہ تنہائی میں بیٹھ کر مکمل وظیفے کی طرف توجہ رکھ کر اس عمل کو کرنا ہے۔ 3 شعبان کے دن آپ نے شروع کرنا ہے، 4 شعبان کے دن بھی اسی طریقہ کار سے آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے، 5 شعبان کے دن بھی اسی طریقہ کار سے آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے، اور مسلسل 15 شعبان تک آپ نے اس عمل کو جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ ان دنوں کے اندر آپ کو خوشخبری مل جائے گی کہ آپ کا دشمن اپنی ہی کسی مصیبت میں مبتلا ہو چکا ہے، اور جو چھپے ہوئے دشمن تھے وہ بھی ظاہر ہو جائیں گے، یعنی کہ باطنی دشمنوں کا بھی آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر گھر کے زیادہ افراد اس عمل کو پڑھنا چاہتے ہیں، یعنی کہ 2 سے 3 افراد ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہم سب اس عمل کو پڑھیں، تو گھر کے تمام افراد بھی اس عمل کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس میں ایک چھوٹی سی شرط ہے جس کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ جب ایک مرتبہ آپ نے اس عمل کو شروع کر لیا تو پھر اس عمل کو آپ نے چھوڑنا نہیں۔ اس عمل کو آپ نے 15 شعبان تک جاری رکھنا ہے اور روزانہ بلا ناغہ اسی ترتیب سے آپ نے پڑھنا ہے۔ اگر کسی کو کوئی شرعی عذر ہے تو شرعی عذر میں بھی وہ اس عمل کو پڑھ سکتے ہیں۔ دوستو، بھائیوں اور بہنوں، بڑا ہی مجرب اور بڑا ہی طاقتور عمل ہے۔ جب آپ اس عمل کو شروع کریں گے، اس کو پڑھیں گے، انشاءاللہ پہلے دن ہی آپ کو اس کے اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ عمل آپ نے روزانہ پڑھنا ہے اور رات کو سونے سے پہلے پڑھنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ان دوستوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو یہ مبارک عمل، یہ مبارک وظیفہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جو اپنے دشمنوں کی وجہ سے پریشان ہیں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔